अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। देखिए, आप लोगों के सामने मैं एक बात बतलाता हूँ। वो ये है कि ये जो लोग कादरी, चिश्ती, नक्शबंदी, सहरवर्दी के रास्ते पर चल रहे हैं, ये ख़ुद भी गलत रास्ते पर हैं और अल्लाह के बंदों को, अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत को भी गलत रहनुमाई करते हैं। जब एक कादरी ख़ुद रहबर है, रहनुमा है, अपने आप को आलिम समझता है, मुफ्ती समझता है और वो ख़ुद उसका अक़ीदा इतना ख़राब है, इतना सड़ा हुआ है कि उसको सही और दुरुस्त करने की ज़रूरत है उसके अक़ीदे की। अब ऐसे लोगों के पीछे पब्लिक जा रही है, पब्लिक ऐसे कादरी को फॉलो कर रही है, पब्लिक ऐसे कादरी के पीछे चल रही है, तो ज़ाहिर सी बात है जब गलत लोगों के पीछे पब्लिक चलेगी तो पब्लिक भी गलत ही काम करेंगे। अब देखिए, मैं आपको मिसाल देता हूँ। एक कादरी मुझसे मिल करके गया है और उसने जा करके अपने शागिर्दों में या अपने चाहने वालों में, अपने मानने वालों में जा करके उसने वाक़या सुनाया है मेरी मुलाकात का। उसमें क्या कहता है कि जैसे ही मैंने उसको देखा तो पहले तो उसने एक डर और ख़ौफ का इजहार किया है, डर और ख़ौफ का। इसका मतलब है जो अहले शिर्क, अहले बिदअत होते हैं, अहले तौहीद, अहले सुन्नत को देख करके डरते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। और दूसरी बात उसने ये बताया है कि जैसे ही मैंने उसको देखा, यानी मुझे देखा, तो देखने के बाद शेख अब्दुल कादिर जिलानी के नाम पर वजीफ़ा पढ़ता रहा और साथ में उसने ये कहा, या गौस अल मदद, या गौस अगिथनी, यानी शेख अब्दुल कादिर जिलानी जो बगदाद में है, इराक़ में है, उनसे मदद मांगने लगा, उनको पुकारने लगा, उनका वजीफ़ा पढ़ने लगा। रिस्क बहुत था, लेकिन मेरा एक ही मकसद था, मैं फ़ख्र से नहीं कहता। मकसद ये था कि अगर वो मुझसे सवाल करे और मैं उसको क्रॉस क्वेश्चन, काउंटर क्वेश्चन ना करूं तो लोग कहेंगे कि हाफिज एहसान हर जगह बड़ी बड़ी बातें करता है, वहाँ खामोश हो गया। तो इससे एक बुरा असर पड़ेगा और जो नौजवान फेंस में है, कंफ्यूज्ड है, ये हक है कि वो हक है, वो लोग वापस जा सकते हैं उनकी तरफ, गैरों की तरफ वापस जा सकते। तो मैंने अपने को रिस्क में डाल कर सरकार गौसे आज़म के नाम पर वजीफ़ा पढ़ता रहा, या गौस अल मदद, या गौस अगीसनी। हुज़ूर गौसे आज़म के नाम पर वजीफ़ा पढ़ता रहा, ऐ मेरे गौसे आज़म अल्लाह की अता से मेरी लाज रख। गौसे आज़म के नाम पर वजीफ़ा पढ़ता रहा, या गौस अल मदद, या गौस अगीसनी। हुज़ूर गौसे आज़म के नाम पर वजीफ़ा पढ़ता रहा, ऐ मेरे गौसे आज़म अल्लाह की अता से मेरी लाज रख। जबकि वजीफ़ा पढ़ना है अल्लाह रब्बुल आलमीन का, मदद मांगनी अल्लाह रब्बुल आलमीन से और मदद तलब करना अल्लाह रब्बुल आलमीन से, क्योंकि यही हमारे कुरान के अंदर तालीम दी गई है और यही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तालीम दिया है। सहाबे कराम भी इसी तालीम पर चलते रहे, ताबईन भी, तबे ताबईन भी। ख़ुद शेख अब्दुल कादिर जिलानी पूरी ज़िंदगी हर मौके पर अल्लाह रब्बुल आलमीन से ही मदद मांगते रहे, सवाल करते रहे, इल्तिजा और फरियाद करते रहे, इस्तिगाथा और इस्तिआनत करते रहे। लेकिन ये लोग शेख अब्दुल कादिर जिलानी का नाम लेते हैं, लेकिन शेख अब्दुल कादिर जिलानी के अक़ीदे पे नहीं चलते हैं। शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह के जिस दीन और तरीक़े पर थे उस तरीक़े पे नहीं चलते हैं। अगर चलते तो या गौस अल मदद नहीं कहते, या गौस अगथनी नहीं कहते। अब देखिए, पूरे कुरान में नबियों का ज़िक्र है, रसूलों का ज़िक्र है कि उनकी ज़िंदगी में जब भी कोई मसला आया, कोई परेशानी आई, कोई तकलीफ़ आई, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ की, अल्लाह रब्बुल आलमीन से फ़रियाद किया, अल्लाह रब्बुल आलमीन से इल्तिजा की। और ख़ुद नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बारे में ज़िक्र आता है कि बदर के मैदान में है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और कुफ़ार और मुशरिकीन की तादाद ज़्यादा है, कुफ़ार मुशरिकीन के पास हथियार ज़्यादा है, सवारी ज़्यादा है। बज़ाहिर नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम कमज़ोर नज़र आ रहे हैं कुफ़ार मुशरिकीन के मुकाबले में, लेकिन उन्होंने अल्लाह रब्बुल जलाल को पुकारा, दुआएं की, इल्तिजा की, फ़रियाद की। उसका ज़िक्र अल्लाह ने कुरान में किया है, वइज़ तस्तगीथून रब्बकुम फस्तजाब लकुम। और जब आपने अपने रब से मदद मांगी तो आपके रब ने आपके इस मदद को कबूल किया, यानी अल्लाह ने मदद किया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बदर के मैदान में अल्लाह से मदद मांग रहे हैं और ये कादरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शहर में आकर, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मस्जिद में आकर, जिस मस्जिद में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरी उम्मत को यही सिखाया, इज़ा सअल्त फस्अलिल्लाह, सवाल करना तो अल्लाह से, व इज़ा इस्तअनत फस्तईन बिल्लाह, मदद मांगना तो अल्लाह से। और ये कादरी कहता है मैं शेख अब्दुल कादिर जिलानी का वजीफ़ा पढ़ता रहा, शेख अब्दुल कादिर जिलानी या अगिथनी पढ़ता रहा, शेख अब्दुल कादिर जिलानी अल मदद पढ़ता रहा। ये सरासर शिरक है,
نہ یہ تو اللہ کا بتایا ہوا راستہ ہے، نہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا ہوا راستہ ہے، نہ صحابہ کرام کا بتایا ہوا راستہ ہے، خود شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کا بتایا ہوا راستہ بھی نہیں ہے۔ اس لیے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بدر کے میدان میں اللہ رب العالمین ہی کو پکارا، اور خود نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک دعا ہے جس میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام دعا کرتے تھے، کہتے تھے یا حی یا قیوم برحمتک استغیث، اے حی اے قیوم تیری رحمت کا واسطہ دے کر ہم تجھ سے مدد مانگتے ہیں۔ تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام پوری زندگی اللہ سے مدد مانگتے رہے، اور نوح علیہ السلام کا واقعہ قرآن مجید میں ہے، انہوں نے نوح علیہ السلام نے فرمایا انی مغلوب فانتصر، اے میرے رب اے میرے اللہ میں مغلوب ہوں اپنی قوم کے سامنے، تو میری مدد فرما۔ تو نوح علیہ السلام اللہ رب العالمین سے مدد مانگ رہے ہیں، سارے نبیوں اور رسولوں نے یہی کیا ہے کہ اللہ رب العالمین سے مدد مانگی، اور یہ نبی کے شہر میں آ کر، نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں آ کر شیخ عبد القادر جیلانی سے مدد مانگتا رہا۔ اس نے اللہ رب العالمین کی بھی بے ادبی کی، گستاخی کی، اور خود اس نے ثابت کیا ہے کہ شیخ عبد القادر جیلانی سب سے بڑے مددگار ہیں۔ اگر غیر اللہ کو ہی پکارنا تھا تو اسی جگہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات موجود ہے، اسی جگہ ابو بکر عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی ذات موجود ہے۔ یہی اس قبرستان کے اندر جو بقیع قبرستان کہلاتا ہے، 10,000 سے زیادہ صحابہ ہیں، یہ لوگ یہاں موجود ہیں۔ یہ قریب میں شہدائے احد ہیں، یہ شہدائے احد یہ لوگ یہاں موجود ہیں۔ ان میں سے کسی کو نہیں پکارا جو اتنے قریب ہیں اور اللہ کے اولیاء ہیں، شہداء ہیں، ان میں سے کسی کو نہیں پکارا، کیونکہ اس نے یہ سمجھا کہ یہ چھوٹے ہیں، بڑے شیخ عبد القادر جیلانی ہیں، اور اسی لیے ان کو پکارا، اور اسی لیے یہ لوگ شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کو غوث اعظم کہتے ہیں، سب سے بڑا مددگار۔ اگر غیر اللہ میں کسی کو مددگار سمجھتے شیخ عبد القادر جیلانی سے بڑا، تو پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کے بارے میں کہتے، ابو بکر عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں کہتے یہ غوث اعظم ہے، یا اسی طریقے سے بدر کے شہداء ہیں، احد کے شہداء ہیں، یہ بقیع قبرستان میں شہداء ہیں، ان کو غوث اعظم کہتے۔ کسی صحابی کو غوث اعظم نہیں کہتے ہیں، کسی تابعی کو غوث اعظم نہیں کہتے ہیں، کسی بدر احد کے میدان میں شہید ہونے والے کسی شہید کو یہ غوث اعظم نہیں کہتے ہیں، یہ غوث اعظم کہتے ہیں شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کو۔ اللہ رب العالمین بھی ان کے عقیدے سے، اللہ رب العالمین کے قرآن میں بھی ان کے عقیدے سے برات کا اظہار ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ان کے عقیدے سے برات کا اظہار کیا، صحابہ کرام نے بھی، خود شیخ عبد القادر جیلانی ان کے عقیدے سے برات کا اظہار کرتے ہیں۔ کیوں کہ شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ نے کبھی اپنی زندگی میں اللہ کے علاوہ کسی کو نہیں پکارا ہے، کسی کو غوث اعظم نہیں سمجھا، کسی کو بندہ نواز نہیں سمجھا، کسی کو داتا نہیں سمجھا، کسی کو غریب نواز نہیں سمجھا، کسی کو مشکل کشا نہیں سمجھا، کسی کو گنج بخش نہیں سمجھا۔ یہ سارے اوصاف اور یہ ساری چیزیں انہوں نے یہ سمجھی کہ اللہ رب العالمین کے پاس ہے۔ تو میرے بھائیوں، جب رہبر رہنما ایسا ہے کہ مصیبت میں، پریشانی میں، ڈر اور خوف کے وقت غوث اعظم کو پکار رہا ہے، تو تمہیں بھی یہی تعلیم دے گا، غوث اعظم کو پکارو، ایسے رہنماؤں سے بچو، ایسے رہبروں سے بچو، ایسے ایمان اور دین کے لٹیروں سے بچو۔ میرے بھائیوں، آپ کو نصیحت ہے، اور میں خود اس قادری کو نصیحت کرتا ہوں، اللہ کے واسطے قرآن مجید کو ترجمے سے پڑھو، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ارشادات اور فرامین کو ترجمے سے پڑھو، پتہ چلے گا کہ مشکل میں، پریشانی میں، تکلیف میں کس کو پکارنا چاہیے، اور یہی واضح ہوگا کہ ہر حال میں اللہ ہی کو پکارنا چاہیے، ہر چیز اللہ ہی سے مانگنا چاہیے، اور ہر چیز اللہ ہی سے طلب کرنی چاہیے۔ اللہ کے علاوہ کوئی علی کل شیء قدیر نہیں ہے، اللہ کے علاوہ کوئی نہیں ہے جس کے جو زمین و آسمان کا مالک ہو، اللہ کے علاوہ کوئی نہیں ہے جو کوئی کسی کو زندگی دے، کسی کو موت دے، کسی کو شفا دے، کسی کو اولاد دے۔ اللہ رب العالمین اکیلی ذات ہے جو ہر چیز کا مالک ہے اور ہر چیز عطا کرنے والا ہے۔ اس لیے ہمیں ہر حال میں، ہر آسانی کے حالات ہو یا مشکل کے، اللہ ہی کو پکارنا چاہیے، اور یہی قرآن کی تعلیم ہے، اور یہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم ہے۔ اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے۔ وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا۔ اور کہہ دیجئے حق آ گیا اور باطل مٹ گیا، بے شک باطل مٹنے والا تھا۔